बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अल्लाह ताला का कोई बड़ा ख़ास करम है पाकिस्तान पे कि पाकिस्तान का वो क्या कहते हैं, हिंग लगे ना फटकड़ी और रंग भी चोखा। बिल्कुल इसी तरह की सिचुएशन पाकिस्तान की बन जाती है कि दो आपस में किसी का भी आपस में कन्फ्लिक्ट बनता है तो उसमें पाकिस्तान का मामला सीधा हो जाता है। अब जब नाज़रीन रशिया और भारत जो है और उसके हालिया जो पुतिन के दौरे के दौरान भी इनके मामला बेहतर नहीं हुए, इन्होंने मौक किया, इन्होंने मजाक उड़ाया अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का। एक तो उन्होंने इनके ऊपर मजीद टैरिफ आयद करने का ऐलान किया, दूसरी जानिब उन्होंने भारत के खिलाफ पाकिस्तान का जंग में साथ देने का ऐलान कर दिया। नाज़रीन, ये किस तरह से, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। एक बड़ा ऐलान भी किया और नाज़रीन अरबों डॉलर जो है वो भी पाकिस्तान पहुंच गया अमेरिका से, इसकी भी डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानब नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि अब जो है वो मगरबी बॉर्डर पर कुत्तों को कुत्ते मारेंगे और ये जो है वो चाइना का एक नया तोहफा पाकिस्तान पहुंच रहा है। इसकी भी तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अमेरिका और भारत के दरमियान कशीदगी पर कशीदगी चल रही है। एक के बाद एक कोई ना कोई नरेंद्र मोदी की जानिब से गलती कर दी जाती है, कोई ना कोई ऐसा बुखलाहट में बयान दे दिया जाता है, जो ऐसी हरकत की जाती है जिससे अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को चिढ़ होती है और वो मजीद इनको स्क्वीज करते हैं, इनके ऊपर मजीद जो है वो दबाव डालते हैं। अब नाज़रीन हुआ ये कि अमेरिकी सदर जो है उसने डेफिनेटली इन तमाम चीज़ों के ऊपर खास तौर पे जो व्लादिमीर पुतिन है, चाइनीज सदर शी जिनपिंग है, जो जहाँ पे विजिट करते हैं तो उधर होने वाली डेवलपमेंट और दीगर चीज़ें उनकी नज़र में अमेरिकन की होती हैं, क्योंकि इनकी जो खारजा पॉलिसी है उनमें ये दो अहम मुल्क हैं जो इनके लिए बड़ा खतरा है और उनके ऊपर वो बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। अब जब यहाँ से व्लादिमीर पुतिन होके चले गए तो उसके बाद भारत के चावलों के ऊपर टैक्स जो है वो आयद करने का इसने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया। दूसरी जानिब अब जो बड़ा और बहुत बड़ा झटका भारत को लग रहा है वो जंग में पाकिस्तान के साथ खड़े होने का ऐलान। नाज़रीन, एक तो आपको याद होगा कि अमेरिका ने पाकिस्तान को F-16 जंगी तैयारी के लिए नए और जदीद मिसाइल जो कि अपने अपने नाटो इत्तेहादियों को देता है, उसने पाकिस्तान को वो देने का ऐलान किया था। तो वो नाज़रीन मिसाइल एयर टू एयर जो कॉम्बैट ऑपरेशन है, एयर टू एयर वार है, उसके अंदर एयरफोर्स के लिए, भारतीय एयरफोर्स के लिए यूं कह लीजिए कि ये एक बड़ा खतरनाक हथियार है। तो दूसरे लफ्जों में आप यूं कह लें कि अमेरिका जो है उसने टेस्ट करने के लिए, टेस्टेड इन वॉर के टाइटल के लिए ये मिसाइल जो है पहले भी वैसे जंगों में इस्तेमाल होते हैं, लेकिन इससे जब शाहकार किस्म के जंगी तैयारे वो गिराएंगे तो फिर जो है वो ज्यादा वैल्यू उसकी बढ़ती है। अब नाज़रीन आपको बताया कि जो भारत है वो इस चीज से बड़ा चिढ़ता है। अब भारत ने उस पर बड़ा एहतजाज किया जो पाकिस्तान के लिए उन्होंने मिसाइलों का ऐलान किया F-16 के लिए, और आज नाज़रीन 675 मिलियन डॉलर जो है वो पाकिस्तान के लिए मंजूरी दे दी है अपग्रेडेशन के लिए। F-16 जंगी तैयारों के सेंसर्स, उनके वेपन्स और उनकी दीगर चीज़ों को अपग्रेड करने के लिए अमेरिका ने बाकायदा तौर पे $750 मिलियन की मंजूरी दे दी और ये बहुत बड़ा झटका भारत के लिए है। और दूसरे लफ्जों में F-16 जंगी तैयारों को जंग के लिए तैयार रहने का जो ग्रीन सिग्नल पाकिस्तान को दिया गया है, इससे एक तो ये चीज़ें सामने आ रही हैं कि अमेरिका चाहता है कि भारत को मजीद पाकिस्तान जलील करे और वो जो है वो घुटनों के बल अमेरिका के पास है। ये अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की नेचर है कि वो जिसको डिच करता है बंदे को, उसको इतना करता है। जिस तरह से आपने देखा कि ऑपरेशन सिंदूर का उसने कितनी बार उसकी नाकामी का जिक्र किया, जब इधर से फिर भी कोई बात नहीं हुई ये तो उसके बाद उन्होंने अमेरिकन कांग्रेस की रिपोर्ट जो है वो जारी करवा दी कि भारत इस 4 रोज़ा जंग में बुरी तरह से पिटा पाकिस्तान से। तो ये चीज़ें, और दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बड़ी खबर है, वो है नाज़रीन कि पाकिस्तान को $1.7 अरब जो है उसका मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के लिए वो अमेरिका की जानिब से मंजूरी दे दी गई है, मुख्तलिफ इदारों की जानिब से अमेरिका की ये, लेकिन अमेरिका से ही है। तो ये नाज़रीन आप अंदाज़ा लगाएं कि अरबों डॉलर का पैकेज पाकिस्तान को मिल गया। भारत ने इसके लिए भी रुकावटें खड़ी करने की कोशिश की कि ये जो मंसूबे हैं ये वहाँ पे नहीं जाने चाहिए, लेकिन पाकिस्तान नाज़रीन एक के बाद एक सरप्राइज भारत को देता जा रहा है। अमेरिका जो है वो अब पाकिस्तान
پاکستان کے ساتھ کھڑا، اسے اندازہ بھی ہے کہ خطے کے اندر اگر چائنا کے ساتھ ہمارے معاملات کو بہتر کروا سکتا ہے، اور پاکستان کروا بھی رہا ہے۔ رہی بات بھارت کی، تو بھارت کو انہوں نے چائنا کے خلاف کھڑا کیا تھا، تو یہ پاکستان سے پٹ گیا، تو انہوں نے دیکھا کہ اب ان کے اوپر انویسٹ کرنے کا تو فائدہ کوئی نہیں ہے۔ اب ایک تو یہ ہماری بات نہیں مانتے، یعنی ایک تو یہ بالکل کسی کھاتے کے نہیں، اور اوپر سے بدتمیز ہیں، تو یہ تو چیزیں برداشت نہیں ہوتی ہیں نا۔ انہوں نے بڑی ان کی چیزیں برداشت کی ہیں۔ اب پاکستان کے ساتھ بہرحال ایک اچھا جو ہے وہ ریلیشن شپ امریکہ کا چل رہا ہے، لیکن نہیں پتا کب یہ معاملات جو ہیں وہ کس طرف ہو جائیں۔ یہ امریکہ کے بارے میں کچھ بھی کوئی پریڈکشن نہیں کی جا سکتی۔ دوسری جانب ناظرین، جو بڑی اور اہم ترین خبر ہے وہ یہ ہے کہ فتنہ الخارج کے خاتمے کے لیے، چونکہ ناظرین مغربی بارڈر پہ چونکہ بہت سارا مشکل ترین ایریا بھی ہوتا ہے، جہاں پہ پاکستان جو ہے وہ مطلب چڑھائی ہوتی ہے کافی زیادہ، جہاں جہاں پہ پوسٹیں ہوتی ہیں، تو وہاں پہ دشمن پہ نظر رکھنے کے لیے جو ہتھیار اور گولہ بارود پہنچانا جو انسانی ذریعے سے وہ خاصا مشکل بھی ہوتا ہے، اور جو ایئر ڈراپ ہے وہ کافی زیادہ مہنگا ہوتا ہے۔ تو ایسے میں اب ناظرین پاکستان اور چائنا جو ہیں وہ ایک نیا کام کرنے جا رہے ہیں۔ ابھی ریسنٹلی پاکستان اور چائنا نے جو جنگی مشقیں کی ہیں، ان جنگی مشقوں کے اندر گراؤنڈ فورسز جو ہیں وہ روبوٹک کتے جو ہیں ان کا استعمال کرتے ہوئے دکھائی۔ یہ روبوٹک فوجی کتے ہیں جو کہ چائنا اپنی پیپلز لبریشن آرمی کے لیے استعمال کرتا ہے، خاص طور پہ ایسے ایریاز کے اندر جہاں پہ ٹیرین مختلف مشکل ہو، وہاں پہ یہ ناظرین جدید ترین روبوٹک کتے جو ہیں وہ ان کو تعینات کیا جاتا ہے، اور اب مغربی بارڈر پہ ناظرین اس کو تعینات کیا جائے گا۔ یہ پریکٹس جو ڈرلز ہوئی ہیں پاکستان اور چائنا کی، تو اس کے پیچھے بھی یہی لاجک ہے کہ پاکستان جو ہے وہ چائنا سے یہ جو کتے ہیں یہ لینے جا رہے ہیں۔ ناظرین اب کتے کو کتا ہی مارے گا۔ اس کے اندر ناظرین جو مشین گنز ہیں وہ ہوتی ہیں، اس کے علاوہ ناظرین یہ جو گرنیڈ ہے وہ لانچ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین اس کے اندر 360 ڈگری اینگل کے ساتھ جو ہے وہ دیکھنے کی صلاحیت ہوتی ہے، کیمرہ لگا ہوتا ہے، اور فوری طور پہ یہ اپنے کمانڈ سینٹر کو اس کی ساری انفارمیشن دے رہا ہوتا ہے۔ ٹنلز جو ہوتی ہیں، مشکل ٹنل جہاں پہ انسان نہیں جا سکتا، وہاں پہ یہ جاتا ہے 40 کلو گرام تک کا یہ وزن اٹھا کے، تو جتنی بھی بلندی ہے وہاں پہ لے کے جا سکتا ہے، چڑھائی جتنی بھی ہو۔ پھر اس کا فائدہ یہ ہے کہ یہ بالکل اس کو الٹ پلٹ کے کہیں گرتا ہے تو پھر جو ہے یہ چل پڑتا ہے۔ اور دوسرا اس کا فائدہ ناظرین یہ کہ اس سے جو خاص طور پہ یہ دہشت گردوں کے خلاف آپریشنز ہو رہے ہیں آبادیوں کے اندر، وہاں پہ یہ روبوٹ کتے جو ہیں وہ دہشت گردوں کی ایک تو صحیح لوکیشن کہ یہ کہاں پہ ہیں، دروازے کھولنا، سیڑھیاں چڑھنا، اور اس کے بعد دشمن کی لوکیشن کو جو ہے وہ ٹریس کر کے تو اس کو فوری طور پہ اپنے کمانڈ سینٹر کو پیچھے پہنچانا جی کہ کس پوزیشن میں کہاں پہ دشمن ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین یہ ہیومن اور جانوروں کے درمیان جو ہے وہ امتیاز کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ تو یہ جدید ترین ناظرین روبوٹ کتے جو ہیں، اب یہ دن رات جو ہے، جس طرح سے آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے روبوٹک آرمی وہاں پہ تعینات کی لائن آف ایکچوئل کنٹرول پہ، اسی طرح سے اب پاکستان کے مغربی بارڈر پر آپ کو کتوں کے مقابلے میں کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی کہ گرمی نو گرمی مار دیے، تو چاہے کسی کو دے نہیں ہونا، تو گرمی کے موسم میں تو وہ اسی طرح سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ گرمی بہت لگ رہی ہے، وہ کہتے ہیں گرمی نو گرمی مار دی، تو کہتے ہیں لوہے کو لوہا کاٹتا ہے، اسی طرح سے کتے کو کتا ہی مار سکتا ہے۔ تو وہ اب ناظرین ابھی عنقریب آپ کو جو مغربی بارڈر پہ کتوں کے مقابلے میں آپ کو وہی نظر آئیں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔